तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। सिविक्स क्लास 11 मुख्तसर सवालात और इनके जवाबात का सिलसिला हमने शुरू किए हुए है। पहले 8 चैप्टर हो चुके हैं, आज आखिरी 9वां चैप्टर है, तो इसका नाम है सियासी हरकियात। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जो लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि स्क्रीन पे मेरे नाम के साथ स्पेलिंग आ रहे हैं तौकीद साइंस एकेडमी, तो इस नाम से सर्च करके लिख सकते हैं। मज़ीद आप नंबर भी आ रहा है, SMS कॉल वगैरह भी कर सकते हैं, चैनल फ्री सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। साथ घंटी को भी दबा दें। कि मुख्तसर सवालात और जवाबात चार मुमकिन वगैरह जो किताब के आखिर पे होते हैं, पेपर हमेशा इन्हीं से आता है, लिहाजा फालतू सवालात याद करने में अपना टाइम ज़ाया ना करें। सवाल नंबर 1 है, हक़ हिदायत से क्या मुराद है? जिसका जवाब है हक़ हिदायत से मुराद है ये कि अवाम खुद किसी कानून के बनाए जाने की तजवीज़ पेश करें। इस हक़ के ज़रिए आम कानून के अलावा आइन में तरमीम की तजवीज़ पेश कर सकते हैं। इस मकसद के लिए मुकर्रर तादाद में अवाम के दस्तखतों पर मुश्तमिल दस्तावेज़ मुकन्ना को भिजवाई जाती है। सवाल नंबर 2 है, राय आमा की अहमियत पर 5 निकात के जरिए वज़ाहत करें। यानी 5 निकात के जरिए राय आमा की अहमियत वाज़ेह करनी है। जिसका जवाब है जमहूरियत का फ़िरोग़ राय आमा के बगैर मुमकिन नहीं। पहला। दूसरी हेडिंग, राय आमा हुकूमत को मनमानी करने से रोकती है। तीसरी हेडिंग है, राय आमा मजबूत और मुस्तहकम हुक्मरानी की ज़मानत है। चौथा है, हुकूमत पॉलिसी बनाते वक्त अवाम की राय को नज़रअंदाज नहीं कर सकती। पाँचवा, जमहूरी हुकूमत अवाम की राय से बनाई जाती है। नंबर 3, सवाल नंबर 3 है, इंतखाब की तारीफ करें। जिसका जवाब है वो तरीका जिससे शहरी अपने नुमाइंदे चुनते हैं इंतखाब कहलाता है। ठीक है। नंबर 4 पे आता है, बिल वास्ता इंतखाब का तरीका कैसे पेचीदा और मुश्किल है। तो इसका जवाब है ये एक किस्म का दोहरा इंतखाब है। पहले मरहले में वोटर इंतखाबी अदारे के अरकान को मुंतखब करते हैं, ठीक है, जबकि दूसरे मरहले में इंतखाबी अदारे मुकन्ना के अरकान या सदर का इंतखाब करते हैं। ठीक है, यहाँ इंतखाब थोड़ा रह गया है लेकिन यहाँ लफ्ज़ आता है इंतखाब करते हैं। ठीक है। नेक्स्ट सवाल नंबर 5 है, गेटल ने सियासी जमात की क्या तारीफ की है। ये सवाल नंबर 5 है, जिसका जवाब है सियासी जमात शहरियों के एक गिरोह का नाम है। ठीक है, जो कमो बेश मुनज़्ज़म होते हैं, जो अपनी राय दहिंदगी की कुव्वत हुकूमत पर अख्तियारात हासिल करना और अपने असूलों को
رائج کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی اپنے اصولوں کو رائج چاہتے ہیں، وہ اپنے اصول رائج کرنا چاہتے ہیں. نیکسٹ سوال ہے، حزب اختلاف کیا کردار ہوتا ہے؟ حزب اختلاف کا کیا کردار ہوتا ہے؟ حزب اختلاف انتخاب میں جو سیاسی جماعتیں اکثریت حاصل نہ کر سکیں وہ حزب اختلاف کا کردار ادا کرتی ہیں. ٹھیک ہے، وہ متبادل حکومت کے طور پر کام کرتی ہیں اور حکومت پر تنقید کر کے اس کی خامیوں کی نشاندہی کرتی ہیں اور رائے عامہ ہموار کرتی ہیں. یہاں اس کا مطلب یہ ہے کہ جو حزب اختلاف مخالف پارٹی ہوتی ہے نیکسٹ سوال نمبر 7 ہے، سیاسی جماعتوں کی اہمیت کے حوالے سے لاول کیا کہتا ہے؟ لاول ایک مفکر ہے بڑا، تو سیاسی جماعتوں کے حوالے سے وہ کیا کہتا ہے؟ سیاسی جماعتوں کی اہمیت کے بارے میں لاول کہتا ہے، ٹھیک ہے، سیاسی جماعتوں کا لازمی فرض اور ان کے وجود کا مقصد ہے کہ وہ رائے عامہ کو منظم کریں اور عوام کے فیصلے کے لیے مسائل کا حل کریں. ٹھیک ہے، یعنی جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں ان کا فرض ہوتا ہے کہ رائے عامہ ہموار کریں. رائے عامہ کہتے ہیں عوام کی رائے، یعنی اگر پیٹرول ڈیزل مہنگا ہو گیا ہے تو اخبارات، ریڈیو اور سیاسی جماعتیں ان کو آگے عوام کی رائے کو آگے لے جاتے ہیں کہ ڈیزل پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، اس سے زیادہ مہنگا نہیں ہونا چاہیے، مہربانی کر کے سستا کرے. یہ عوام کی رائے ہوتے ہیں، اسی کو عوام رائے عامہ کہتے ہیں. سوال نمبر 8 ہے، پاکستان کے آئین میں ریفرنڈم کی گنجائش کیسے پیدا کی گئی؟ تو اس کا جواب ہے جو 8ویں ترمیم تھی اس کے ذریعے پاکستان کے آئین میں ریفرنڈم کی تجویز یا گنجائش پیدا کی گئی ہے. نیکسٹ سوال، نیکسٹ سوال نمبر 9 ہے، بالغ رائے دہی سے کیا مراد ہے؟ جس کا جواب ہے بالغ رائے دہی سے مراد ہر عاقل اور بالغ کو خواہ مرد ہو یا عورت رائے دہی کا حق حاصل ہے، یعنی ووٹ دینے کا حق حاصل ہے. تاہم بلوغت کی حد مختلف ملکوں میں مختلف ہے. مثلا پاکستان میں 18 سال ہے، جرمنی میں 20 سال اور ناروے میں 23 سال ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ سوال، سوال نمبر 10 لاسٹ سوال ہے، رائے عامہ کی تشکیل پر پریس کا کیا کردار ہے؟ جس کا جواب ہے موجودہ جمہوری دور میں پریس کو بے حد اہمیت حاصل ہے، یعنی اخبارات کو. ٹھیک ہے، پریس سے مراد اخبارات، رسائل، جرائد، کتابیں ہیں. پریس عوام کو روزمرہ کے حالات سے آگاہ کرتا ہے. اس میں خبروں کے علاوہ سیاستدانوں کے تبصرے، بیانات، ماہرین کے تبصرے وغیرہ اور بیرونی دنیا کے حالات و واقعات شائع ہوتے ہیں. نشر و اشاعت کا اہم ذریعہ ہے اور رائے عامہ کی تشکیل میں اہم کردار ادا کرتا ہے. ٹھیک ہے، رائے عامہ کی تشکیل یعنی پریس جو ہے وہ رائے عامہ میں اہم کردار ادا کرتا ہے.